राज डॉक्यूमेंट या कम्युनिकेशन एक गैर मुल्क से पाकिस्तान को की गई वाज़े तौर के ऊपर हुकूमत बदलने की अंदिया और धमकी दी गई। उसको पहले नेशनल सिक्योरिटी कमेटी जो हुकूमत की है उसमें डिस्कशन के लिए लाया गया। उसके बाद जो पार्लिमान की इस वक्त सिक्योरिटी कमेटी है उसका इजलास इन कैमरा जो है वो तलब किया गया है और फिर वज़ीर आज़म आज रात कौम से खिताब जो है वो करेंगे। कल इसके ऊपर मज़ीद डेवलपमेंट्स होंगी, वो मैं इंशाअल्लाह कल आपसे सुबह शेयर करूँगा। पाकिस्तान एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुल्क है और देखिए अगर आइनी तौर के ऊपर हुकूमत की तब्दीली हो इसमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन जिस तरीके से यहाँ पे तब्दीली का डोल डाला गया, इसीलिए मुझे बताया जा रहा है कि अपोजिशन पहले हमने कुछ पार्लिमानी लीडर्स को बुलाया और उनसे कहा कि आइए वो सबूत देख लीजिए जो हैं। फिर हमने अपोजिशन के लीडर्स को बुलाया और कहा कि आइए आप सबूत देख लीजिए। अब इनका जो मुसलसल बाइकआउट है वो इस नज़रिए को तक़वियत दे रहा है कि अपोजिशन के कुछ सरकर्दा रहनुमा इस साजिश में पूरी तरह मुलव्वस है, बैरूनी ताकतों से डिक्टेशन ले रहे हैं और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को हटाए जाना जो है वो एक बुनियादी मकसद है इस सारे अमल का। अगर ये ऑर्गेनिक होती, अगर ये पाकिस्तान के अंदर से ये तहरीक उठी होती तो मुझे बताइए कि फिर क्या मसला था अपोजिशन लीडर्स का कि वो इन कैमरा सेशंस में शरीक होते और वो सबूत अपनी आँखों से देखते। फ़ैसला तो आप तब करते हैं ना कि जब आपके सामने सबूत हों, एविडेंस के ऊपर, शहादतों के ऊपर आप फैसले करते हैं। जब आप शहादतें देखने से ही इनकारी हैं तो सिर्फ एक ही कंक्लूजन, एक ही जो नतीजा है वो अख़ज़ किया जा सकता है और वो ये कि ये अपोजिशन लीडर जो हैं, ये अपोजिशन है, ये इस साजिश में पूरी तरह मुलव्वस है। अब यहाँ मैं आपको एक डिस्टिंक्शन ज़रूर कर दूँ, ये जो साजिश है इसमें सारी अपोजिशन के लोग शामिल नहीं हैं। हो सकता है हमारे बहुत सारे MNAs को भी ये पता ना, इसीलिए मैं अपने जो मेंबरान असम्बली हैं वो तमाम लोग जो PTI से उधर गए हैं इस चक्कर में कि शायद ये ऑर्गेनिक तहरीक है, और वो लोग जो इस वक्त हिस्सा, उनको मैं ये कहना चाहता हूँ अपने फ़ैसले को ज़रा होल्ड कीजिए। आप ये जो मीटिंग हो रही है नेशनल सिक्योरिटी की, इसमें आएँ और ख़ुद वो डॉक्यूमेंट देखें जिसकी बुनियाद के ऊपर हम ये नतीजा अख़ज़ करने पर मजबूर हैं कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को हटाने की साजिश एक बैनुल-अक़वामी हुकूमत की ख्वाहिश के ऊपर तरतीब दी गई और इसमें साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ, जिनकी मुलाकातें हिंदुस्तान के लोगों से ढकी छुपी नहीं हैं, इज़राइल के डिप्लोमेट से ढकी छुपी नहीं है, और ये साजिश एक ऐसी साजिश है जिसमें कि कुछ पाकिस्तान के मीडिया के सीनियर लोग भी शामिल हैं और इसका जो दाग बेल है वो लंदन में डाली गई। हदायत जो हैं वो कहीं से आई, लेकिन नवाज़ शरीफ के अपार्टमेंट से ये साजिश जो है वो शुरू हुई और यहाँ पे आके वो ख़त्म हो रही है। यहाँ पे मैं ये भी वाज़े कर दूँ कि हम वाज़े कर चुके हैं, इमरान ख़ान आखिरी गेंद तक लड़ने वाले खिलाड़ी हैं। कतई तौर के ऊपर ना तो कोई इस्तीफ़ा हमसे किसी को तवक्को भी है, ना ही हमें इस्तीफ़ा देने की ज़रूरत भी है। हम इंशाअल्लाह ताला आखिरी गेंद तक ये लड़ाई लड़ेंगे। ये लड़ाई इमरान ख़ान की नहीं है, पाकिस्तान के अवाम की लड़ाई है, पाकिस्तान की सॉवरेनिटी की लड़ाई है, पाकिस्तान के एक आज़ाद मुल्क होने की लड़ाई है। और जब आज़ाद मुल्क होते हैं, आज़ाद ख़ारजा पॉलिसी होती है, उसकी कीमतें हुकूमत को, उन लोगों को जो आज़ाद स्टैंड लेते हैं, देनी पड़ती हैं। पाकिस्तान में इससे पहले सिर्फ जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में एक महदूद वक्त के लिए पाकिस्तान की आज़ाद ख़ारजा पॉलिसी हुई थी और उसके बाद अब इमरान ख़ान के दौर में ये पॉलिसी जो है वो आज़ाद हुई है। और यहाँ के मीर जाफ़र और मीर सादक इस वक्त उस साजिश में मसरूफ़ है जिससे हिंदुस्तान को ग़ुलाम बनाया गया था। जब हिंदुस्तान में ईस्ट इंडिया कंपनी आ रही थी तो उस वक्त भी
جو مقامی میر جعفر اور میر صادق تھے، اگر ان کا تعاون انہیں نہ ملتا تو ایسٹ انڈیا کمپنی ہندوستان کو غلام نہیں بنا سکتی تھی، اور مسلم جو اس وقت بادشاہت تھا اس کا خاتمہ نہیں ہو سکتا تھا۔ آج بھی وہی ہو رہا ہے۔ یہاں پر بیٹھے ہوئے کچھ جوکر اس سازش میں شریک ہیں، اور انہوں نے عمران خان کو ہٹانے کی ایک عالمی سازش میں پونس کا کردار ادا کیا ہے۔ لیکن بہرحال پاکستان کے لوگ اس سازش کو دیکھ رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ہم قطعی طور کے اوپر اس پاکستان کی حاکمیت کے اوپر سودے کو مسترد کرتے ہیں۔ ہم پاکستان کی حاکمیت کے لیے، پاکستان کی انڈیپینڈنس کے لیے، پاکستان کے لوگوں کے وقار کے لیے، پاکستان کے پاسپورٹ کی عزت کے لیے انشاءاللہ تعالی پوری طرح کھڑے رہیں گے۔ عمران خان کی قیادت میں پوری پاکستان تحریک انصاف ایک سیسا پلائی دیوار کی طرح انشاءاللہ کھڑی رہے گی۔ ہم آج بات کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں 4 ضروری چیزیں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو کمیونیکیشن ہے جس کا ذکر کیا جا رہا ہے، جو حکومت کو موصول ہوا ہے، جس کو چیف جسٹس آف پاکستان کو دکھانے کی پیشکش کی گئی ہے، جسے وفاقی کابینہ کے آگے دکھایا، اس کی جسٹ بتائی گئی ہے، اور جس کو آج نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اندر بھی ڈسکس کیا گیا۔ اس سے 4 چیزیں بڑی واضح ہو جاتی ہیں۔ نمبر 1 تو یہ کہ پاکستان میں حکومت بدلنے کی کوشش کی گئی بیرونی قوت کی طرف سے، یہ واضح ہے یہ لیٹر پڑھنے کے بعد۔ نمبر 2 کہ جو طریقہ کار اس بیرونی قوت نے کہا کہ اپنایا جائے گا، وہی طریقہ جو ہے وہ بعد میں اپنانے کی کوشش کی گئی اور اپنایا گیا بھی ہے ابھی تک۔ حالانکہ ووٹ آف نو کانفیڈنس جو ہے اس کا اس کمیونیکیشن کے اندر ذکر تو ضرور ہے بار بار، لیکن اس وقت جب وہ لیٹر لکھا گیا تھا یا جب یہ ڈسکشن ہوئی تھی اس کمیونیکیشن کی، جب وہ جنریٹ ہوئی تو ووٹ آف نو کانفیڈنس جو تھا وہ ابھی ٹیبل نہیں ہوا تھا۔ نمبر 3 وہ بیرونی قوت اس بات پہ بھی بڑی کانفیڈنٹ ہے کہ اگر پاکستان میں حکومت بدلتی ہے تو پاکستان کی فارن پالیسی تبدیل ہوئے گی، یعنی کہ ان کا اس فارن پالیسی کے اوپر ایک کنٹرول کا لیور واپس آ جائے گا۔ اس سے امپلیکیشن یہی نکلتی ہے، ظاہری بات ہے۔ نمبر 4 یہ بھی ایک امپلیکیشن نکلتی ہے اس لیٹر سے کہ وہ وزیر اعظم عمران خان کو ہی سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی جو بھی فارن پالیسی ہے، جو میں سمجھتا ہوں کہ خود مختار فارن پالیسی بڑے عرصے بعد آئی ہے، اس کا ذمہ دار صرف عمران خان صاحب کو سمجھا جاتا ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ایسا نہ کیا گیا کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے اگر حکومت کو نہیں ہٹایا جاتا تو پھر پاکستان جو ہے اس کے لیے مشکلات پیدا ہوئیں گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کے اندرونی معاملات کے اندر ایک بڑی مداخلت بھی ہے اور رجیم چینج کرنے کی یہ کوشش بھی اسے کہا جا سکتا ہے۔ اور اگر آپ حالات کا اور وقت کا تسلسل دیکھیں تو یہ سارے جو اس کمیونیکیشن کے بعد واقعات انفولڈ ہوئے ہیں پاکستان میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی سیاسی تاریخ کے سیاہ ترین دنوں میں تاریخ میں رقم کیے جائیں گے۔ اور جس طرح فواد چودھری صاحب نے کہا کہ مقامی میر جعفر کبھی رجیم چینج انٹرنل کولیبریٹرز کے بغیر نہیں آتا۔ مقامی میر جعفر، یہ ہو نہیں سکتا کہ وہ لوگ جو چند دن پہلے تک عمران خان کے ساتھ سیلفیاں کھچا رہے تھے، جو چند دن پہلے تک ان کے ساتھ بیٹھ کے ان کے قصیدے پڑھ رہے تھے، جو انہی کے ووٹوں پہ اسمبلی کے اندر پہنچے، وہ ان کے راتوں رات درجنوں کی تعداد سے ضمیر جاگ جائیں، تو یہ سارے تانے بانے ملتے ہیں۔ اور نہ یہ قوم اتنی بیوقوف ہے اور نہ یہ قوم اتنی بے غیرت ہے جتنا سمجھا جاتا تھا ان کو، یا کچھ لوگ سمجھتے ہیں۔ جو یہ سمجھتا ہے کہ یہ قوم جو ہے یہ اتنی کمزور ہے کہ وہ اس طرح بائی اسٹینڈر بن جائے گی، اور عمران خان کو 18 کروڑ عوام نے ووٹ دیے اور ایسے ہی کوئی دوسرا آ کے اس کے اوپر بیٹھ جائے گا، اس سے میری گزارش ہے کہ بر صغیر کی پچھلے 200 سے 250 سال کی تاریخ کا ذرا مطالعہ کر لیں کہ یہ قوم کتنی غیرت مند ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی جو آنے والے دن ہیں آپ اس میں دیکھیں گے کہ یہ قوم انشاءاللہ تعالی ثابت کرے گی کہ یہ عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے۔ 290 of the said rules be